अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज की हमारी गुफ्तगू का मौजू है कि किसी भी कौम की आज़ादी के लिए सबसे अहम और बुनियादी चीज़ क्या होती है। तो किसी भी कौम की आज़ादी के लिए जालिमाना मुजरिमाना निज़ाम से आज़ादी हासिल करने के लिए किसी भी कौम के लिए दो चीज़ें सबसे ज़्यादा अहम होती हैं। वो क्या? एक उसका लीडर, उसका कायद, और दूसरी वो चीज़ जो उसके लीडर को, जो उसके कायद को एक कायद बनाती है, एक नजरिया देती है, उसकी ताकत। वो ताकत क्या होती है? तो सबसे पहले हम बात करते हैं किसी भी लीडर या किसी भी कायद की सबसे बड़ी खूबी क्या होती है। वो जैसे कि अल्लामा मोहम्मद इकबाल रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, लीडर वो होता है देकर एहसास ज़िया तेरा लहू गरमा दे, फिक्र की शान चढ़ाकर तुझे तलवार करे। कि इमाम और लीडर और आपका कायद वो होता है जो आपके किए गए पुरानी जो आपसे गलतियां हुई हैं, जो पुरानी आपसे खताएं हुई हैं, उनको आपको याद दिलाए और आपको एहसास दिलाए कि ये आपने गलत किया था, आपको शर्मिंदा करे। और उसके बाद आपको एक ऐसा नजरिया, ऐसी जुस्तजू और ऐसी ताकत और ऐसा जोश और जज्बा दे कि पहले जो आपसे गलतियां या खताएं हुई हैं उन्हें भूल जाओ, और अब ऐसा इल्म और ऐसी हिकमत और ऐसा तदब्बुर दिया जाए कि आप एक ऐसी तलवार बन जाएं जो फिक्र की हो, जो इल्म की हो, जो जुल्मत के जाबिराना निज़ाम के तमाम तर अंधेरों को ख़त्म कर दे। और यहाँ पर लफ्ज़ फ़क्र क्या है? जैसा कि अल्लामा मोहम्मद इकबाल ने फरमाया, अगरचे ज़र भी है जहाँ में काज़िउल हुज्जात, फ़क्र से जो मुयस्सर है तू नगरी से नहीं। कि इस दौर में अगर ऐसे लोग मौजूद हैं जिनकी बात साहिबुर राय है, जिनकी बात पूरी दुनिया मानती है, जिनकी बात इस दुनिया में हुज्जत है, कि जो जिस चीज़ पर हाँ कह दे वो हाँ है, जो जिस चीज़ पर ना कह दे वो ना है, अगर ऐसे लोग इस दुनिया में आज तक अगर मौजूद हैं तो वो पैसे और दौलत की वजह से नहीं, ये लोग सिर्फ अपने इल्म, तदब्बुर और हिकमत की वजह से मौजूद है। इसके बाद अल्लामा मोहम्मद इकबाल फरमाते हैं कि आज के हम मुसलमान समझते हैं कि हमारे ज़वाल की वजह यह है कि मुसलमान आज ज़बूहाली बदहाली का शिकार है, कि आज मुसलमानों पर बहुत मुश्किल और कड़ा वक्त है, मुसलमानों पर मसाइब है। इसकी क्या वजह है? हम समझते हैं इसकी वजह है हमारे पास असबाब नहीं है, कि हमारे पास दौलत नहीं है, कि हमारे पास पैसे नहीं है, हमारे पास ज़राए नहीं है। अल्लामा इकबाल फरमाते हैं, सबब कुछ और है जिसे तो खुद समझता है, ज़वाल बंदाए मोमिन का बेजरी से नहीं। कि मुसलमान के ज़वाल की वजह कभी भी पैसा, रुपया और ज़राया नहीं रहा। मुसलमान के ज़वाल की असल वजह क्या है? उसका किरदार, कि जब किसी मुसलमान का किरदार ख़त्म हो जाता है वो ज़वाल पजीर हो जाता है। आए हम दोबारा चलते हैं उसी बात पर कि एक इमाम की खूबी क्या होनी चाहिए, एक कायद की खूबी क्या होनी चाहिए। उसकी निगाह में वो ताकत हो जो अल्लामा मोहम्मद इकबाल ने फरमाया कि निगाह वो नहीं जो सुर्खो जर्द पहचाने, निगाह वो है जो मोहताजे महू माँ नहीं। महर कहते हैं चांद को, और सूरज, और माँ कहते हैं चांद को, और महर कहते हैं सूरज को, कि ये दोनों एक रोशनी के जरिए हैं। अल्लामा साहब फरमाते हैं कि निगाह सिर्फ वही नहीं जो आपको सिर्फ रोशनी में नजर आ रहा हो तो आप उस चीज को हकीकत जान लें, बल्कि आपकी असल निगाह वो है कि आप किसी का दिल देखकर उसकी दिल की बात जान लें, किसी का ऐप देखकर उसको पर्दा रखें और उसकी ऐसी नज़र से देखें कि उसके तमाम तर राज जान लें बगैर उसके बताए हुए। इसके बाद अल्लामा मोहम्मद इकबाल के पास अगर हम देखें तो वो भी इस कौम के बहुत बड़े लीडर और कायद हैं। उनके पास ये ताकत कहाँ से आई कि वो मुसलमानों की इतनी बड़ी सोच को सामने रखते हुए सोच सकें कि मुसलमान की ज़िंदगी इस तरह होनी चाहिए। उनके जहन में ये इल्म कहाँ से आया? हालांकि वो यूरोप के पढ़े हुए थे, वो यूरोपियन माहौल में रह चुके थे, लेकिन फिर भी उनको मुसलमानों की इतनी फिक्र क्यों थी? उनकी निगाह में ऐसी क्या ताकत थी कि मुसलमानों की सब मुश्किलात को उन्होंने हल भी बताया और हल करके भी दिखाई? वो क्या ताकत थी? लामा साहब खुद फरमाते हैं, खीरा ना कर सका मुझको जलवाए दानिशो फरंग, सुरमा था मेरी आंख का खाको मदीना नजफ।
کہ میری آنکھ میں نبی علیہ السلام صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کی در کی مٹی اور حضرت علی علیہ السلام کی ذات کی در کی جو مٹی ہے میں نے ان کو سرما بنا کر اپنی آنکھوں میں لگایا تھا، تو ان کی اس مٹی کی طاقت مجھ میں اتنی آئی کہ مجھے یورپ کی بے حیائی اور بے فحاشی میرا کچھ نہیں بگاڑ سکی، میرے اندر ایمان کی وہی طاقت رہی۔ اور علامہ صاحب فرماتے ہیں کہ آج ہم بات کرتے ہیں یورپ بہت اچھا ہے، یورپ میں بہت ساری چیزیں ہیں، وہاں ترقی پسندی ہے اور مسلمانوں کے لیے اور انسانوں کے لیے آسانیاں ہیں، لیکن علامہ صاحب فرماتے ہیں نکتہ قومی نہ گونجت در سخن یک جہان اشوب اور یک گیتی فتن۔ علامہ صاحب فرماتے ہیں یورپ کے فتن اتنے خطرناک ہیں، تم ان کا مقابلہ کرنا دور کی بات رہ گیا، تم ان فتنوں کو اپنی کاپی پینسل سے اپنے کاغذ پہ لکھنا چاہو تم ان فتنوں کو لکھ بھی نہیں سکتے، وہ اتنے خطرناک فتنے ہیں۔ میں نے کہا اقبال پھر تم مجھے بتاؤ تم ان فتنوں سے کیسے بچ سکے؟ علامہ اقبال نے فرمایا زمستانی ہوا میں تھی اگرچہ بلا کی تندی، نہ چھوٹ سکا مجھ سے لندن میں اداب سحر خیزی کیا ہے۔ وہ فرماتے ہیں یہ میری عشق رسول کی طاقت تھی کہ آج کا مسلمان اسلامی ملک میں ہو کر نمازیں ادا نہیں کرتا۔ وہ فرماتے ہیں کہ مجھ میں یورپ میں وہ مجھ سے فرض نمازیں دور کی بات رہ گئی، وہ مجھ سے تہجد کی نماز بھی نہ چھٹوا سکے۔ یہ اقبال کی طاقت تھی، اور اقبال یورپ سے اس قدر متاثر نہ ہوئے جس قدر آج ہم ہو جاتے ہیں۔ ہم کہتے ہیں کہ یورپ بہت اچھی چیز ہے، لیکن علامہ اقبال جب یورپ سے واپس آتے ہیں، حالانکہ وہاں یورپ والے ان کے ایمان کا بال بھی بیکا نہیں کر سکے تھے، وہ فرماتے ہیں بیا اقبال جامع خمستان خودی درکش تو از میں خانہ مغرب بیگان میں آئی۔ وہ اپنے آپ کو پھر فرماتے ہیں کہ اقبال بے شک یورپ تیرے ایمان کا کچھ نہیں بگاڑ سکا، لیکن تو یورپ کے فحاش مول میں رہا تو صحیح، کہیں تیرے عشق رسول میں کمی نہ ہو جائے، آ کر اور ان عشق نبی کے جام پی اور اپنا ایمان کو تازہ کر۔ علامہ محمد اقبال عشق رسول کی ایک مثال دے کر میں اپنی گفتگو ختم کرتا ہوں۔ علامہ محمد اقبال جس طرح اگر آج ہم سعودی عرب جاتے ہیں حج عمرہ کے لیے تو آج کے دور میں گورنر ہے محمد بن سلیمان، علامہ اقبال کے دور میں گورنر کون تھا؟ عبدالعزیز۔ علامہ محمد اقبال جاتے ہیں مدینہ منورہ صلی اللہ علیہ وسلم کے روضہ مبارک پر اور جا کر سجدے میں گر جاتے ہیں۔ جس طرح آج کل ہمارے ذہن میں خیال آئے کہ علامہ اقبال نے اگر مدینہ شریف کو سجدہ کیے تو کفر و شرک ہو گیا، کیا علامہ اقبال نے کفر و شرک کر دیا؟ اسی طرح ہی اس عبدالعزیز گورنر نے دیکھا کہ علامہ اقبال نبی کو سجدہ کر رہے ہیں تو انہوں نے علامہ اقبال پر کفر کے فتوے لگا دیے اور علامہ محمد اقبال کو آ کر کہا یہ اقبال تم نے کیا کیا ہے، تم نے شرک کر دیا۔ علامہ محمد اقبال نے کہا نہیں، سجود نیست اے عبدالعزیز این گروبم در مزدائے خاک در دوست۔ اے عبدالعزیز یہ نبی کی ذات کو سجدہ نہیں ہے، بلکہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی در پر جو خاک پڑی ہوئی ہے اسے اقبال اپنی آنکھوں سے اٹھا رہا ہے۔ اور عشق رسول میں علامہ محمد اقبال کیا فرماتے ہیں؟ ہوا ہو ایسی کہ ہندوستان سے اقبال اٹھا کے مجھ کو غبار راہ حجاز کرے، اقبال یہ ہند کے فرقہ ساز گویا آزری کر رہے ہیں، اٹھا کے بتوں سے دامن اپنا تو غبار راہ حجاز ہوگا ہو جا۔ ان کی زندگی کا ایک ہی مقصد ہے کہ آج مسلمان کامیاب ہونا چاہتا ہے تو وہ کسی یورپ کی کسی ہندو کی پالیسی بھی نہیں، بلکہ کامیاب ہو سکتا ہے تو عشق رسول کی بنا پر کامیاب ہو سکتا ہے۔ آج کی والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔